प्यारे दोस्तों, नमाज दीन इस्लाम का एक ऐसा रुकन है जिससे किसी को भी रुखसत नहीं है। ये सब पर फर्ज है। अगर कोई खड़ा होकर नमाज नहीं पढ़ सकता तो बैठ कर पढ़ ले, अगर कोई बैठ नहीं सकता तो लेट कर पढ़ ले, और अगर लेट भी नहीं सकता तो महज इशारे से नमाज अदा कर सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मुस्लिम और मुश्रिक में फर्क महज नमाज का है। यही वजह थी कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह मजमईन और बाद में आने वाली नस्लों को नमाज की ताकीद की। नमाज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहम तरीन वसीयतों में से एक है। यही वजह थी कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह मजमईन भी नमाज की अपनी तरफ से कोताही या गलत फहमी नहीं बरतते थे। हजरत अली रदियल्लाहु ताला अन्हु का एक ऐसा वाकया कि जब एक जंग के मैदान में जनाबे अली को तीर लगा तो आप रदियल्लाहु ताला अन्हु ने तीर निकालने वालों से सदा की कि जब मैं नमाज अदा कर रहा हूँगा तो उस वक्त तीर निकाल लेना, क्योंकि उस वक्त मुझे दर्द नहीं होगा, क्योंकि उस वक्त मैं पूरी तरह से अपने रब की तरफ मुतवज्जे हूँगा। दोस्तों, ये वो हस्तियां थी कि जिन्हें हम फॉलो करते हैं, जिनके नक्शे कदम पर हम चलते हुए इस दुनिया में और अगली हमेशा वाली जिंदगी में हमें फलाह मिलेगी। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में आपको उन नमाजी के बारे में बताया जाएगा कि जिन्होंने इतने इंहिमाक के साथ नमाज अदा की कि जिन्हें कुछ खबर नहीं कि उनके इर्द गिर्द क्या हो रहा है, और नमाज में भी फिर उनकी यूं हिफाजत की कि अल्लाह अकबर। तो दोस्तों, इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, और अगर आपने हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ लगे बेल आइकन पर जरूर क्लिक कीजिएगा, ताकि इसी तरह की मजीद वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। प्यारे दोस्तों, कुछ अर्सा पहले सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुई। सीसीटीवी कैमरे की इस रिकॉर्ड होने वाली वीडियो में देखा जा सकता है कि एक शख्स किसी खुली जगह पर जाए नमाज बिछाए नमाज अदा कर रहा है, और ये नमाजी जब हालत कयाम में आता है तो कहीं से कोई एक आवारा कुत्ता कहीं से उसकी तरफ आता है। आवारा कुत्ता दोस्तों अक्सर पागल होते हैं, वो कभी भी किसी पर भी हमला कर सकते हैं, और अगर वो किसी को काट लें तो उनकी जान तक को खतरा लाहक हो सकता है। मगर दोस्तों, अल्लाह की शान देखिए कि साहिब ईमान शख्स को ये ऐसे इन्हमाक के साथ नमाज अदा की, हत्ता कि जब कुत्ता इसके सामने भी बैठा रहा तो इसके बदन में कोई लर्जिश पैदा ना हुई और नमाज में कोई खलल ना आया। ये शख्स पूरे खुशू और खुजू के साथ रुकू और सुजूद में मशगूल रहा। दोस्तों, ये नमाज ही की बरकत थी, और ये भी कहा जाएगा कि ये जानवर इसके जानिब दौड़ता हुआ तो आया, मुसल्ले से सिर्फ चंद दूर ऐसे रुक गया कि जैसे उसे किसी गैबी ताकत ने रोक रखा हो, जिससे ये साबित होता है कि बिला शुबा अगर कोई शख्स अपनी नमाज की हिफाजत करता है तो बदले में नमाज भी उसकी हिफाजत करती है। इसी तरह से दोस्तों, नमाज की करामत के कई दूसरे वाकयात हैं जिनको लोगों ने अपनी आंखों से देखा। उनमें से कुछ वाकयात आपके सामने शेयर किए जा रहे हैं। इन वाकयात को देखने के बाद यकीनन नमाज की अहमियत के बारे में आपको इल्म में भी इजाफा होगा। प्यारे दोस्तों, इंडोनेशिया दुनिया में सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क है, जिसका ज्यादातर हिस्सा जंगलात पर मुश्तमिल है। और दोस्तों, हम ये जानते हैं कि जो इलाके जंगलात पर मुश्तमिल होते हैं वहां पर दूसरे हसरातुल अर्ज भी बहुत ज्यादा तादाद में पाए जाते हैं। जकार्ता की जामा मस्जिद के इमाम से एक नौजवान अपनी उलझन के बारे में अर्ज करता है, इमाम साहब, मैं नमाज अदा करने के लिए जाए नमाज पर खड़ा था, हालत कयाम में था, तो क्या देखता हूँ कि मेरी जाए नमाज पर से एक लंबा सांप गुजर रहा है। ये बहुत खतरनाक सांप था, और ये आगे बढ़ने की बजाय मेरी सजदा करने की जगह पर रुक जाता है। मैंने कयाम में अपनी तिलावत को लंबा कर दिया ताकि ये गुजर जाए, मेरा ध्यान नमाज ही की जानिब लगा रहे। कहीं ऐसा ना हो कि सांप को देखकर उसके डर की वजह से मैं गाफिल हो जाऊं और अल्लाह के आदाब की कहीं बेहुरमती न कर जाऊं। लेकिन दोस्तों, वो सांप उस जगह से नहीं हटा। नौजवान कहता है कि उस सांप की निगाहें मुसलसल मेरी तरफ थी, लेकिन उसकी हरकत से ये मालूम नहीं हो रहा था कि ये मेरे ऊपर हमला करेगा। मैं जो कि आवाज बुलंद तिलावत कुरान कर रहा था, और शायद इसी वजह से वो सुनकर वहां रुक गया था। और जब मुझे यकीन हो गया कि ये सांप अल्लाह के हुक्म से मुझ पर हमला नहीं करेगा, कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, तो मैं रुकू में चला गया।
لیکن وہ نوجوان بتاتا ہے کہ جو ہی میں رکوع کرنے کے لیے جھکا تو سانپ ڈر کے مارے پیچھے کی طرف ہوا اور مجھے لگا کہ شاید یہ مجھ پر حملہ کرنے کے لیے پیچھے ہٹا ہے اور یہ شاید مجھے ڈسنا چاہتا ہے۔ بس اسی لمحے میرا نفس مجھ پر غالب آ گیا، میں نے اپنی نماز توڑ ڈالی اور سانپ کو وہیں پر ختم کر دیا۔ اب مجھے میرا دل ملامت کرتا ہے کہ اگر اللہ پر میرا صرف اتنا ہی یقین تھا کہ تو نے صرف ایک سانپ کے ڈر سے اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کی عادات کو بھلا دیا۔ وہ نوجوان کہتا ہے کہ کیا میں نے کوئی گناہ کا عمل کیا ہے؟ دوستو، امام مسجد خاموش رہے، اس نوجوان کی محبت کو دیکھ کر مسکرانے لگے اور اس پر رشک کرنے لگے۔ امام مسجد کہنے لگے کہ قرآن مجید کی ایک آیت مبارکہ کا مفہوم ہے کہ ایک انسان کی جان بچانا پوری انسانیت کی جان بچانے کے مترادف ہے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بے شمار فرمان ہیں جو کہ انسانی جان کے متعلق ہیں۔ ایسے ایک حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ اگر تم نماز کے لیے کھڑے ہو جاؤ اور تمہاری والدہ تمہیں مدد کے لیے پکارتی ہے تو فوراً اپنی نماز توڑ ڈالو، تو یقیناً اپنی نماز ختم کر کے اپنی جان بچائی ہے، اور بے شک جان بچانا احسان عمل ہے۔ لیکن آپ کی بیان کردہ اس واقعے میں ایک بات بہت اہم ہے کہ جب تک آپ حالت نماز میں تھے تو سانپ نے اللہ کے حکم سے آپ پر کوئی حملہ نہیں کیا۔ یہ بذات خود نماز کی ایک بہت بڑی کرامت تھی۔ پیارے دوستو، بے شک نماز اللہ کا وہ حکم ہے جس کے کام کرنے والوں کو اللہ خود ہی حفاظت فرماتا ہے۔ اور دوستو، اسی طرح سے نماز کے حوالے سے بہت سارے واقعات سامنے آتے رہتے ہیں جنہیں ہم وقتاً فوقتاً آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہتے ہیں۔ پیارے دوستو، بے شک نماز میں ہی اللہ کے بندوں کو وہ مقام، وہ مرتبہ عطا کیا کہ نہ صرف وہ انسانوں کے دلوں پر حکمرانی کرتے ہیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ درندے اور جنگلوں کے جانور بھی ان کے تابع تھے۔ نماز تو شاید ہم سبھی پڑھتے ہوں اور تمام ارکان نماز صحیح طرح سے ادا کرنے کی کوشش بھی کرتے ہوں، لیکن اگر اللہ تعالیٰ کے ساتھ براہ راست تعلق قائم نہ ہوا ہو تو نماز، جس کو مومن کی معراج کہا گیا، تو اس کی روح کو ہم حاصل نہیں کر سکتے، جو کہ اللہ کا قرب حاصل کرنا ہے۔ اگر ایک نماز کے بعد دوسری نماز میں آپ کا مسجد جانے کو دل مچل جائے اور آپ کے قدم آپ کے خود بخود مسجد کی طرف چل لے جائیں تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ آپ کی گزری ہوئی نماز اللہ کی بارگاہ میں قبول کر لی گئی ہے۔ اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر جب انسان یہ کہتا ہے، دائیں بائیں سے اپنا تعلق کاٹ کر میں نے رخ کر لیا اس اللہ کی طرف جس نے آسمان و زمین کو پیدا کیا، یہ توجہ اندر سے یعنی روح کی توجہ کا ذکر ہے، اور روح کا متوجہ ہونا بہت ضروری ہے۔ پیارے دوستو، ہم آخر میں دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی خشوع اور خضوع کے ساتھ اسی طرح نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، مکہ میں عمرے کی نیت سے آنے والی پریگننٹ عورت نے ایک ساتھ 19 بچوں کو جنم دے دیا۔ مکہ میں رونما ہونے والا قدرت کا یہ معجزہ دیکھ کر سبھی زائرین حیران رہ گئے۔ اس واقعے کی مکمل تفصیلات جاننے کے لیے آپ سے گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو اسکپ کیے بنا آخر تک ضرور دیکھے گا۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا بھی ہرگز مت بھولیں۔ تو آئیے چل کر ویڈیو کا باقاعدہ سے آغاز کرتے ہیں۔ پیارے دوستو، سعودی عرب کی روزینہ نامی خاتون کے یہاں شادی کے لیے سال بعد بھی اولاد نہیں ہو پا رہی تھی۔ روزینہ اور اس کے شوہر کی خواہش تھی کہ اللہ پاک انہیں بیٹا یا پھر بیٹی عطا کرے۔ اس کے لیے انہوں نے بہت کوشش بھی کی مگر وہ اس میں کامیاب نہیں ہو پا رہے تھے۔ کئی ڈاکٹروں سے علاج اور معالجہ کروایا گیا لیکن نتیجہ ابھی بھی وہی تھا۔ کافی بھاگ دوڑ کے بعد یہ معلوم ہوا کہ روزینہ نامی یہ عورت ایک خاص قسم کی بیماری میں مبتلا ہے جس میں عورتوں کو قدرتی طریقے سے حمل نہیں ٹھہرتا۔ تاہم ڈاکٹر سے روزینہ اور اس کے شوہر کو امید دلائی کہ ایسا نہیں ہے کہ آپ والدین نہیں بن سکتے، بلکہ میڈیکل سائنس اس قدر ترقی کر چکی ہے کہ اگر قدرتی طریقے سے حمل نہ ٹھہرتا ہو تو مصنوعی طریقے سے حمل ٹھہرا کر عورت کو حاملہ کیا جا سکتا ہے۔ اس مصنوعی طریقے کے مطابق شوہر کا سپرم آئی بی ٹیکنالوجی کی مدد سے بیوی کے رحم میں رکھا جاتا ہے جس کے بعد عورت حاملہ ہو جاتی ہے۔
डॉक्टर की बात सुनकर रोजीना और उसका शोहर मसनूई तरीके से हमल ठहराने पर रजामंद हो गए। ताहम डॉक्टर्स ने एक बुरी खबर ये सुनाई कि सऊदी अरब के किसी भी अस्पताल में आईबी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल नहीं किया जाता, इसके लिए उन्हें अमेरिका जाना पड़ेगा। दोनों मियाँ बीवी ने बगैर किसी ताखीर के तैयारी पकड़ी और अमेरिका रवाना हो गई। वहां पहुंचकर रोजीना और उसके शोहर ने सबसे मारूफ हॉस्पिटल से रुजू किया। अमेरिकी डॉक्टर ने तमाम रिपोर्ट्स देखकर उन्हें ऑपरेशन की तारीख दी थी। ऑपरेशन के कुछ दिनों के बाद ही रोजीना हामला हो गई। अब दोनों मियाँ बीवी की खुशी की इंतहा न रही। अल्लाह ने एक अरसे के बाद उनकी ख्वाहिश पूरी की थी। रोजीना और उसका शोहर वापस सऊदी अरब जाना चाहते थे, मगर अमेरिकी डॉक्टर ने कुछ दिन मजीद रुकने का कहा तो वो अस्पताल में ही ठहर गए। प्यारे दोस्तों, तकरीबन 2 महीने बाद डॉक्टर ने जब रोजीना का चेकअप किया तो सूरत हाल बिल्कुल नॉर्मल थी। यही वजह थी कि डॉक्टर ने रोजीना को डिस्चार्ज कर दिया। अस्पताल से डिस्चार्ज होने के बाद रोजीना और उसके शोहर ने फ्लाइट पकड़ी और सऊदी अरब पहुंच गए। प्यारे दोस्तों, मियाँ बीवी बहुत खुश थे और दिन गिन रहे थे कि कब उनकी औलाद दुनिया में आए। हमल के 7वें महीने में रोजीना ने अपने शोहर के सामने ख्वाहिश जाहिर की कि वो बच्चे की पैदाइश से पहले उम्रा अदा करना चाहती है। रोजीना का शोहर पहले तो ना माना, मगर रोजीना की जिद के आगे हार गया और ये दोनों मियाँ बीवी उम्रे की तैयारी करके एक दिन मक्का पहुंचे और उम्रे के अहकामात अदा करने लगे। तवाफ के दौरान रोजीना पेट में दर्द महसूस करने लगी। उसे करीबी अस्पताल ले जाया गया, जहां जाकर एक ऐसा राज अफशा हुआ जाहिर हुआ कि सब लोग दंग रह गए। दरअसल प्यारे दोस्तों, रोजीना के पेट में 1-2 नहीं बल्कि 19 बच्चे पल रहे थे। बच्चों की इतनी तादाद की वजह से फौरी तौर पर ऑपरेशन करना जरूरी हो चुका था। डॉक्टर ने रोजीना के शोहर को सूरत हाल से आगाह किया तो उसने फौरी तौर पर ऑपरेशन की इजाजत दे दी। कुदरत का मोजिजा देखे दोस्तों कि ऑपरेशन के बाद 19 बच्चे पैदा हुए और 19 के 19 बच्चे, उनकी वालदा सब के सब सेहत और तंदुरुस्त थे। ताहम बच्चों को चंद दिन इंतहाई निगहदाश्त में रखा गया। दौरान तवाफ बच्चे जन्म देने वाली इस औरत की खबर सोशल मीडिया पर काफी वायरल भी हुई। कुदरत के इस मोजिजे को सुनकर इंसान बेख्तियार पुकार उठता है कि बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। ताहम प्यारे दोस्तों, ये जहन में रखना जरूरी है कि इन बच्चों की पैदाइश सहने हरम में नहीं हुई बल्कि मक्का के एक अस्पताल में हुई। प्यारे दोस्तों, एक सवाल जो अक्सर पूछा जाता है कि क्या प्रेग्नेंट औरत हज और उम्रा या तवाफ कर सकती है, तो इसका जवाब है कि हमल की हालत में औरत के हज पर जाने में कोई हरज नहीं और प्रेग्नेंट औरत पाक, साफ और ताहिरा है। उस पर नमाज की अदायगी और रोजे रखना जरूरी है और उसे दी गई तलाक सुन्नत तरीके पर दी गई तलाक शुमार होती है। सही मुस्लिम की हदीस नंबर 1209 में आया है कि अस्मा बिनते उमैस रदियल्लाहु ताला अन्हा नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हज करने के लिए गई तो हमल के आखिरी दिनों में थी, बल्कि उन्होंने नकाब पर एक बच्चे को जन्म दिया। हजरत आयशा सिद्दीका रदियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु की बीवी जनाबे अस्मा बिनते उमैस रदियल्लाहु ताला अन्हा शजरा नामी जगह पर मोहम्मद बिन अबू बकर रदियल्लाहु ताला अन्हु को जन्म दिया। तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु से फरमाया कि उसे कहो कि वो गुस्ल करके एहराम बांध ले। इमाम नबवी रहमतुल्लाह अलैहि सलाम इस हदीस के फवाइद बयान करते हुए लिखते हैं कि हाइजा नफास वाली औरत का एहराम भी सही है और एहराम के लिए इन दोनों के लिए गुस्ल करना मुस्तहब है और तमाम उलमा इस पर मुत्तफिक है कि वो गुस्ल करेगी क्योंकि ये मुस्तहब है और बाज उलमा उसे वाजिब कहते हैं। नाज़रीन, इस्लामी रिवायात के मुताबिक हाइजा और नफास वाली औरत के हवाले से कहा जाता है कि इस औरत के तमाम अहकाम हज सही होते हैं, मगर वो तवाफ नहीं कर सकती और ना ही तवाफ की रकात अदा कर सकती है, क्योंकि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान आलिशान है, तुम भी वही अमाल करो जो सब हाजी करते हैं, सिर्फ तवाफ ना करो।
اور اگر عورت نے فریضہ حج ادا نہ کیا ہو تو پھر اس کے حج ترک کرنے کے لیے حمل کوئی اجر شمار نہیں ہوتا، کیونکہ اس کے لیے حج کرنا ممکن ہے اور وہ رش اور دم پیک والی جگہ سے اجتناب کرتے ہوئے حج کر سکتی ہے۔ اور اگر وہ خود کنکریاں نہیں مار سکتی تو کسی کو اپنی طرف سے کنکریاں مارنے کے لیے وکیل مقرر کر سکتی ہے۔ اور اسی طرح اگر وہ پیدل چل کر طواف و سعی نہیں کر سکتی تو ویل چیئر پر کر سکتی ہے۔ اور اگر کوئی عورت حاملہ ہو اور کسی تجربے کار اور اسپیشلسٹ ڈاکٹر نے یہ بتایا ہو کہ اس عورت کی کمزوری یا بیماری یا کسی اور وجہ سے اس کے حج پر جانے سے اس کی اپنی جان یا پھر بچے کی جان کو خطرہ ہے، تو اس عورت کو اس سال حج پر جانے سے منع کر دیا جائے گا۔ اسے حج سے روکنے کی دلیل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مندرجہ ذیل فرمان ہے کہ نہ تو خود نقصان اٹھاؤ اور نہ ہی کسی دوسرے کو نقصان دو۔ بعض ڈاکٹر حمل کی ابتدائی اور آخری ایام میں فرق کرتے ہیں کہ حمل کی شروعاتی دنوں میں بچے اور ماں کو خطرہ ہوتا ہے اور آخری دنوں میں تو بغیر کسی خوف دلانے والے کے ہی خوف ہوتا ہے۔ اسی لیے زیادہ تر عورتیں اس ڈر کی وجہ سے سفر بھی نہیں کرتی اور حمل کے دوران حج پر جانے سے گریز کیا جاتا ہے۔ پیارے دوستو، بے شک حج اسلام کی 5 بنیادی ارکان میں سے ایک اہم رکن ہے۔ اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 97 میں ارشاد فرماتا ہے، ان لوگوں پر اللہ کے لیے خانہ کعبہ کا حج کرنا فرض ہے جو وہاں جانے کی استطاعت رکھتے ہوں، اور جو نہ مانے اور باوجود قدرت کے حج کو نہ جائے تو اللہ سارے جہان سے بے نیاز ہے۔ یہی وجہ ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، فریضہ حج ادا کرنے میں جلدی کرو، کیونکہ کسی کو نہیں معلوم کہ اسے کیا عذر پیش آ جائے۔ ایک اور مقام پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص کو کسی ضروری حاجت یا ظالم بادشاہ یا شدید مرض نے حج سے نہیں روکا، اس نے حج نہیں کیا اور مر گیا، تو وہ چاہے یہودی ہو کر مرے یا نصرانی ہو کر مرے، یعنی یہ شخص یہود و نصارہ کی مشابہ ہے اور علماء کے نزدیک اسلام سے خارج ہے۔ جی تو پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو بھی حج کے اس مبارک سفر کی سعادت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آپ کو آج کی ہماری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو دل سے لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے شیئر کریں، اور اس ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں، اور مزید اسی طرح کی روز کی ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔